बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अमशर आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, बिला आखिर 6 साल बाद और 4 साल लंदन रहकर गुज़श्ता रोज़ नवाज शरीफ ने मीनार पाकिस्तान में एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि उनके साथ माजी में बहुत ज़्यादा जुल्म व सितम हुआ है, ताहम वो इंतकाम की सियासत पर यकीन नहीं रखते। उन्होंने इतने ज़रूर छेड़खानी की। उन्होंने कहा वो कौन है जो हर चंद साल बाद नवाज शरीफ को अपने प्यार करने वालों से अलग कर देता है। नवाज शरीफ ने जो उनका ख्याल था कि PMD की तहरीक में उनका बयानिया था 2018 में खलाई मखलूक ने धांधली की है और वो नाम लेकर करते थे। जलसे में उन्होंने उन नाम लेने से गुरेज किया, अवॉइड किया। तवक्को की जा रही थी कि वो वोट को इज्जत दो का बयानिया दे के अदारों को टारगेट बनाएंगे। चंद रोज कबल उन्होंने लंदन में कहा था 2 अहम तरीन शख्सियात और 4 रिटायर्ड जज साहबान का नाम लिया था और ख्याल था कि आज वो उसी इंतकामी सियासत को दोबारा दोहराएंगे। लेकिन आज वो मीनार पाकिस्तान जब पहले दुबई से इस्लामाबाद पहुंचे, वहाँ एक ज़रूर गैर आइनी और गैर कानूनी और VVIP सलूक किया गया जो नहीं करना चाहिए था कि उनको वज़ीर आज़म वाला ही प्रोटोकॉल दिया गया। बायोमेट्रिक वहाँ जाके कराई गई, इमिग्रेशन वाले उनके पीछे पड़ते रहे। वो इस्लामाबाद से उड़े तो जहाज़ में दक्कम पेल के बाद लाहौर शाही किला पहुँचे जहाँ उन्होंने नमाज अदा की और उसके बाद वो मीनार पाकिस्तान जलसा गाह पहुँचे जहाँ मरियम नवाज़ स्टेज सेक्रेटरी की फ़राइज़ अदा कर रहे थे। मरियम नवाज़ अपनी वालद, यकीनी बात है उनके वालद थे, इस दौरान वो लंदन भी गई, अपने वालद नवाज शरीफ को मिलकर आबदीदा हो गई और बाप बेटी के आंखें नम हो गई। यकीनन बाप बेटी का ये रिश्ता ही बड़ा अजीम है, बेटियां रहमतें होती हैं। इस मौके पर मीनार पाकिस्तान में खासी आतिशबाजी की गई। नवाज शरीफ को लाहौर एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के ज़रिए शाही किला लाया गया। ये हेलीकॉप्टर किसका था ये अलग सवाल रहता है। तकरीबन 7:25 पर वो पहुंचे। नवाज शरीफ ने मौक़िफ़ अपनाया कि जेलों में मुझे डाला गया, मेरे खिलाफ केस बनाए गए। उन्होंने कहा ना कभी मुझे, इस मौके पर उन्होंने आवाम से मुखातिब करते हुए कहा कि ना आपने कभी मुझे धोखा दिया है और ना ही नवाज शरीफ ने कभी आपको धोखा दिया है। इस मौके पर आवाम कुछ देर खामोश हो गई। आज के जलसे की तकरीर माजी में कंपैरेटिवली इदारों से टकराव से गुरेज करना थी, लेकिन जब इन्होंने कहा ना कभी मैंने आपको धोखा दिया ना आपने नवाज शरीफ को, तो कुछ नून लीग वालों ने कहा कि पहले मुशर्रफ के साथ डील करके चले गए थे, फिर ख्वाजा आसम के मुतल्लिक़ अमर जवेद बाजवा के साथ डील करके चले गए थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि एक मौके पर उन्होंने कहा कि इमरान खान का नाम पहले लिया और फिर कहा मैं इसका नाम नहीं लेना चाहता। लगता था कि वो बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने मुफाहमत की पॉलिसी को रखा। अब ये मुस्तकिल रखते हैं या नहीं, क्या नवाज शरीफ आइंदा सियासत का शफाफ इलेक्शन का मुतालबा करते हैं, आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। नवाज शरीफ ने दावा किया आइन पर अमल दरामद हमें फैसला करना होगा। आइन पर अमल दरामद तो 90 दिन में इलेक्शन का कहता है, क्या 90 दिन में इलेक्शन होंगे? वो तो नहीं हुए। नाज़रीन, दूसरी तरफ वो उन्होंने आखिर में 2-3 चुपते हुए बातें की। ज़्यादातर बात उन्होंने कही मैं दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, तस्बीह पढ़ता हूँ, मैं इंतकाम नहीं लूँगा, तस्बीह मेरे पास भी है, पर दिखाने के लिए। उन्होंने कहा वो कौन है जो हमारे दौर में धरने करवाता था, ये एक ज़ूमानी फिक्रा था, मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि सभी अदारों को मिलकर काम करना होगा। हालांकि हमेशा वो अदारों से टकराव की पॉलिसी बज़ाहिर बादी नज़र में रखते हैं, लेकिन आज की गुज़श्ता रोज़ की तकरीर एक जलसा भी बेहतर था और अदारों से टकराव की पॉलिसी। उन्होंने कहा बाहर से
انہوں نے ایک بات کہی جس پر یقیناً ہر دل رکا. انہوں نے کہا جب میں اپنے گھر باہر سے جاتا تھا میری والدہ اور میری بیگم کلثوم انتظار کرتی تھی، پر وہ دونوں اب میں جاؤں گا تو گھر میں نہیں ہوں گی، دونوں سیاست کی نظر ہو گئے. یقیناً یہ دکھ ان کا تکلیف ہے. اللہ کسی کی بھی ماں نہ بچھڑے، اللہ کسی کا بھی باپ و بیوی نہ جائے. لیکن ہمیں امید ہے کہ نواز شریف اب کسی سیاسی جماعت کو، پیپل پارٹی ہو یا تحریک انصاف، ان کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کی بجائے انہیں بھی الیکشن لڑنے کا برابر موقع دیں گے اور صاف شفاف الیکشن کرائیں گے. اور ماضی میں ہمیشہ جو تصادم کی بات کرتے رہے، اور لندن پاکستان پہنچنے سے ہفتہ پہلے جو انہوں نے 2 ڈالروں سے سخت انتقام لینے کی بات کی تھی، اس سے نہ صرف کل کی تقریر آئندہ بھی گریز کریں گے. اسی میں سیاسی استحکام ہے، ورنہ 3 دفعہ پہلے اقتدار میں رہے. اگر اب مل جاتی ہے تو پھر بھی جانی ہے، اگر صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں پھر بادی النظر میں تحریک انصاف کے زیادہ چانسز ہیں. ناظرین، اس موقع پر پیپل پارٹی کی قیادت نے کہا کہ نواز شریف ہماری وجہ سے پاکستان آئے ہیں. ہم توقع کرتے ہیں کہ نواز شریف بہت جلد صاف شفاف الیکشن کی تاریخ کا مطالبہ کریں گے اور اعلان کریں گے. جبکہ تحریک انصاف نے کہا کہ نواز شریف نے ہمارے ساتھ 18 ماہ سے انتقامی کارروائیاں کر رہی ہیں، یہ تو ڈیل کر گئے تھے لندن. ہمارا لیڈر آج بھی ڈیالہ جیل میں بند ہے اور انہوں نے کسی کی سہولت، انہوں نے کہا اگر اسد قیصر نے کہا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے، انہوں نے کہا کہ 1 دن کا نوٹس ملے تو آج جو مینار پاکستان ہے پکڑ دکڑنا ہو تو اس سے 10 گنا بڑا جلسہ کر کے آ سکتے ہیں، اربوں روپے نہیں لگائیں گے اور عوام خود ہمارے جلسے میں آئے گی. ناظرین، آج خصوصاً پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے نواز شریف کی تقریر پر، نواز شریف کے ساتھ سٹیج پہ محترم شہباز شریف صاحب تھے، حمزہ مریم صاحب، خواجہ آصف اور دیگر لیڈر تھے. ان کی تقریر میں تھوڑی سی ہلکی پھلکی چھیڑخانی تھی، زیادہ بہتر تھی، کیونکہ جو انہوں نے پیغام دیا تھا اداروں سے ٹکراؤ کا، جو شہباز شریف کو بلا کے سمجھایا گیا تھا اپنے بھائی کو تصادم کی پالیسی ختم کر دے، شاید انہوں نے روکی ہے یا ختم کیا. آنے والے چند دن اہم ہوں گے. ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کی قائمہ کمیٹی نے نواز شریف کی تقریر، نواز شریف کی مینار پاکستان کی تقریر میں رد عمل ظاہر کرتے ہوئے قومی مجرم کی وطن واپسی کے لیے آج ریاست نے شرم و حیا اور قانون اور انصاف کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا ہے. تحریک انصاف کے ترجمان نے یہ دعویٰ کیا. انہوں نے کہا رجیم چینج سازش کے بعد آئین اور جمہوریت بیزار ریاستی عناصر نے ملک و قوم کی آمریت کو زنجیروں میں جکڑ کر کرپٹ بھیڑیوں کے آگے پھینک دیا ہے. تحریک انصاف کے ترجمان نے کہا کہ کرپٹ بھیڑیوں کے آگے 18 ماہ سے ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں. ہماری لیڈر اور کارکن جیلوں میں ہیں یا گھروں سے لاپتہ، انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے، کبھی کسی کے انٹرویو کروائے جاتے ہیں، کبھی کسی کی پریس کانفرنس کی جاتی ہے. ہم سے ہمارا بنیادی حق چھینا جا رہا ہے، فنڈامنٹل رائٹ ختم کر دیے گئے ہیں. تحریک انصاف کے ترجمان نے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی تقریر پر رد عمل کا ظاہر کرتے ہوئے کہا رجیم چینج سازی کے تحت آئین، انہوں نے اس موقع پر کہا کہ مجرموں کی سرپرستی یہی سوچ ہے جو 75 سال بعد بھی قوم کے پاؤں کی زنجیروں اور ملک کی قسم پرسی کی بیچارگی کی زوال کی بڑی وجہ ہے. چیئرمین عمران خان نے آج سے 27 برس قبل جرم اور ریاست کے خلاف مبین اسی اشتراک بد کے خلاف بے مثال سیاسی جدوجہد کی تھی. اسی لیے ہمارا لیڈر نہ سعودی عرب ڈیل کر کے گیا، نہ لندن ڈیل کر کے گیا، ڈیالہ جیل میں 180 مقدمات کا سامنا کر رہا ہے. ناظرین، دوسری طرف آئندہ 23 اور 24 کو پاکستان کی تاریخ میں سپریم کورٹ کے اہم ترین کیس سماعت ہے. ایک سیولین کی ملٹری کورٹ میں ٹرائل اور دوسرا 90 دن میں الیکشن نہ کرانا. ایک کی فائد عیسیٰ صاحب اس بینچ کی سربراہی کریں، ایک اعجاز الحسن. اگر سپریم کورٹ یہ دے دیتی ہے کہ 90 دن میں الیکشن نہ کرانے والوں کے خلاف کارروائی ہو تو پھر یقیناً تحریک انصاف کے لیے شفاف پچ آٹومیٹکلی بن جائے گی اور کسی ایک جماعت کو نگران حکومت کی فیور کرنا خاصا مشکل ہو جائے گا. لیکن اگر نگران حکومت نے مسلم لیگ کی نون کی حکومت کا تسلسل جاری رکھا اور جس طرح آج کل تحریک انصاف کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں،
लीडर अगवा होते हैं, एक महीने बाद तकरीर या प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ टॉक शो में आते हैं। अब मुल्क की तरक्की में सुप्रीम कोर्ट के दोनों केस, सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट में केस और 90 दिन में इलेक्शन ना कराना पंजाब और KPK की हुकूमत पर सवाल, वफाकी हुकूमत पर सवाल, ये मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला करेंगे। तरीके इंसाफ के कानूनी माहिरीन ने कहा कि इमरान खान ने कहा कौम को नस्ल दर नस्ल लूटने वालों जैसे मुजरमों का एहतसाब करने में अदालतें नाकाम रही हैं, इसका मुहासबा आवाम करेंगे और ये मुहासबा सिर्फ साफ शफाफ इलेक्शन के ज़रिए है। उन्होंने कहा वो बा हिम्मत कौम है जिसने रजीम चेंज साजिश को बेनकाब और वहशतवाद जबर के बावजूद कबूल नहीं किया। वो बदनाम ज़माना लंदन मनसूबा और इसके शैतानी हदाफ से भी कबूल नहीं करेंगे। ये बात तरीके इंसाफ के तर्जमान ने इमरान खान से मंसूब करते हुए कही है। 90 दिन में इलेक्शन का केस सुप्रीम कोर्ट पर और सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट का, ये दो बड़े फैसले पाकिस्तान की सियासत का तयन करेंगे कि पाकिस्तान में इंतकाम की सियासत को हमेशा के लिए दफन कर दिया जाए। उम्मीद ये की जाती है कि मुस्लिम लीग नून, तरीके इंसाफ, पीपल्स पार्टी बशमूल तमाम लोग साफ शफाफ इलेक्शन के लिए मिलकर बैठे ताकि जमहूरियत भी मजबूत और आवाम की राय ही फाइनल हो। आवाम की राय से ही मुंतखब होने वाली हुकूमत मुल्क की तकदीर संवार सकती है। बहुत सारी नज़रें इमरान खान की PTI ने कहा कि सिर्फ हमें 24 घंटे का मौका दिया जाए, पकड़ दकड़ ना किया जाए तो हम पाकिस्तान की तारीख का जो लाहौर में मीनार पाकिस्तान 21 अक्टूबर का उससे कई गुना जलसा बढ़ा करके दिखाएंगे। देखते हैं कि उन्हें भी लेवल प्लेइंग फील्डिंग मिलती है कि नहीं मिलती, जिस तरह नून लीग या दीगर सियासी जमातों का। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।